वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, क्या आपका ताल्लुक़ बुर्ज सोर से है और आपको अंदर से हमेशा ये लगता है कि आपके अंदर काम करने की सलाहियत बहुत मज़बूत है। आप ज़िंदगी में आहिस्ता ज़रूर चलते हैं लेकिन कभी रुकते नहीं हैं और कुछ ऐसा बनाना चाहते हैं जो तवील मुद्दत तक कायम रहे, लेकिन फिर भी एक अजीब सी मुश्किल आपकी ज़िंदगी में बार बार आती है। आप काम शुरू तो करते हैं लेकिन इसमें रफ्तार नहीं पकड़ पाते। आप सोचते बहुत ज़्यादा हैं और बहुत अमली सोच रखते हैं, लेकिन अपने आरामदेह दायरे यानी कंफर्ट ज़ोन से बाहर निकलना आपको बहुत मुश्किल लगता है। आपको ज़िंदगी में हर हाल में इस्तेहकाम चाहिए, सिक्योरिटी चाहिए, पैसा चाहिए, मुआशरे में एहतराम चाहिए और दिल का सुकून भी चाहिए, लेकिन अंदर ही अंदर एक खौफ हमेशा कायम रहता है। अगर मैंने कोई रिस्क लिया तो सब कुछ बिगड़ ना जाए, अगर मेरा फ़ैसला गलत हो गया या मेरी मेहनत का कोई नतीजा ना निकला तो क्या होगा। तो मेरे दोस्तों, यही बुर्ज सोर की सबसे बड़ी और गहरी कहानी है। आप लोग कमज़ोर नहीं हैं और ना ही आप सुस्त रफ्तार हैं, बल्कि आपका पूरा निज़ाम ज़िंदगी बाकी दुनिया से अलग है। आप एक बीज की तरह बढ़ते हैं जो एक दिन में दरख्त नहीं बनता, लेकिन अगर एक बार मिट्टी में अपनी जड़ पकड़ ले तो ज़िंदगी का कोई भी तूफ़ान, तेज़ आंधी आपको हिला नहीं सकती। इल्म नजूम में माना जाता है कि बुर्ज सोर लड़ाई शुरू करता है, लेकिन बुर्ज सोर एक मुस्तकिल सल्तनत और साम्राज्य कायम रखता है। आज की ये वीडियो सिर्फ अहदाफ के तयन की नहीं, बल्कि आपके अंदर छुपे हुए ममार को जगाने के लिए है। मैं आपको बताऊंगा कि आपको किसी आर्जी तरतीब या मोटिवेशन की नहीं, बल्कि एक मजबूत निज़ाम की ज़रूरत है, ताकि आप अपने सब्र को अपनी ताकत बना सकें और अपनी आराम पसंदी को एक बेहतरीन नज़्म व ज़ब्त में तब्दील कर सकें। बुर्ज सोर का सबसे बड़ा राज ये है कि आपका काम फौरी या सतही नहीं होता, बल्कि बहुत गहरा होता है। आप लोगों को जल्दी मुतासिर नहीं करते, लेकिन आपके अंदर तवील मुद्दती एतमाद कायम करने की सलाहियत होती है। आपको रोज़ाना नए ख़यालात नहीं चाहिए, आपको एक ही आइडिया पर पूरी ज़िंदगी गुजार कर इसे कीमती बना सकते हैं। लेकिन यहाँ एक बहुत बड़ा मोड़ आता है। आपकी जो सबसे बड़ी ताकत है वो कभी कभी आपका सबसे बड़ा जाल बन जाती है। आपकी ताकत इस्तेहकाम है, लेकिन इसका जाल ये है कि आप ज़िंदगी में एक ही जगह रुक जाते हैं। आपकी ताकत सब्र है, लेकिन इसका जाल ये है कि आप कामों में होने वाली ताख़ीर को अपनी आदत बना लेते हैं। आपकी ताकत वफ़ादारी है, लेकिन इसका ख़तरनाक जाल ये है कि आप गलत जगह या गलत काम में सिर्फ़ इसलिए लंबा अरसा रुक जाते हैं क्योंकि आपको तब्दीली से डर लगता है। हमें इसी फ़र्क को समझना है कि कहाँ आपका सब्र आपकी ताकत और कहाँ वही सब्र काम को टालने की सुस्ती बन चुका है। कहाँ आपका धीमापन आपकी ज़हनी पुख्तगी है और कहाँ वो सिर्फ़ तब्दीली का खौफ है। अगर आप बुर्ज सोर की बुनियादी तवानाई को समझें तो ये कुदरती दायरे की दूसरी राशि, दूसरा बुर्ज है जिसका ताल्लुक़ सीधा इंसान के वसाइल, पैसे, ख़ानदान, खुराक, बचत और अपनी नज़र में अपनी इज़्ज़त से है। चूँकि आपका अंसर मट्टी यानी ज़मीन है, इसलिए आपको मादी और वाज़ेह नताइज पसंद हैं। आपको वो तरक्की चाहिए जो बैंक बैलेंस में, सुधरती हुई सेहत में, नए हुनर में, ज़ाती मकान या कारोबार के इस्तेहकाम में साफ नज़र आए। आपका मालिक सियारा ज़ोहरा वीनस जो आपको खूबसूरती, अच्छा ज़ौक़, आराम और गुफ्तगू में मिठास देता है, लेकिन अगर इसका मनफी असर हो तो इंसान हद से ज़्यादा आराम परस्त, ज़रूरत से ज़्यादा ख़र्चा करने वाला और सुस्ती का शिकार हो जाता है। इसलिए आपके लिए पहला असूल ये है कि आराम को हमेशा मेहनत के बाद मिलने वाला इनाम बनाएं, इससे अपनी मुस्तकिल तर्ज़ ज़िंदगी ना बनने दें। बुर्ज सोर के लिए गोल सेटिंग का पूरा नक्शा इनके ज़मीनी अंसर के मुताबिक होना चाहिए। इसका पहला मरहला ये है कि आप अपने लिए एक लाइफ एसेट यानी ज़िंदगी का असासा मुंतखब करें। आपका हदफ सिर्फ ये नहीं होना चाहिए कि मुझे कामयाब होना है, बल्कि ख़ुद से पूछें कि अगले 12 महीने में आपका कौन सा असासा बनाना चाहते हैं। चाहे वो हुनर का असासा हो, पैसे का हो, सेहत का हो या ख़ानदानी सिक्योरिटी का हो। जब आप अपने हदफ को असासे की शक्ल देते हैं तो आपका दिमाग फ़ौरन मुतहरिक हो जाता है, क्योंकि आपको चीज़ों को आहिस्ता आहिस्ता जोड़ना पसंद है। दूसरा मरहला ये है कि अपने इक़्तिदार का ऑडिट करें। 3 कॉलम बनाएं। पहले में लिखें कि आपकी कुदरती खूबियाँ कहाँ हैं, दूसरे में लोग आप पर किस बात के लिए भरोसा करते हैं और तीसरे में लिखें कि आप आराम पसंदी की वजह से कहाँ पीछे रह रहे हैं। याद रखिए, हदफ लिखने के साथ साथ अपने आराम को हदूद में रखना यानी कंफर्ट मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है। तीसरा मरहला ये है कि अपनी सुस्त रफ्तार तरक्की को एक मुक़द्दस अमल
آپ اگر تیز نہیں ہیں تو اس پر شرمندہ نہ ہو۔ آپ کا اصول یہ ہونا چاہیے کہ میں آہستہ چلوں گا لیکن روزانہ چلوں گا۔ روزانہ کا ایک ایسا چھوٹا عمل منتخب کریں جو آپ ہر حال میں پورا کریں، چاہے وہ 45 منٹ کا مطالعہ ہو، 20 منٹ کی چہل قدمی ہو یا اپنے کام کی پریکٹس ہو۔ چوتھا مرحلہ 12 مہینے کا ایک مضبوط مشن بنانا ہے جس میں 3 چیزیں لازمی ہوں: سیکیورٹی، کوالٹی اور گروتھ۔ اپنے اہداف اور نمبرز کو ہمیشہ حقیقت پسندانہ رکھیں، کیونکہ اگر آپ خود کو غیر حقیقی اہداف دیں گے تو آپ کی حرکت بالکل بند ہو جائے گی۔ 5واں مرحلہ اپنے آرام کا بجٹ بنانا ہے۔ یہ لکھیں کہ آپ کب اور کتنا آرام کریں گے اور کون سا آرام، جیسے سوشل میڈیا اسکرولنگ یا زیادہ سونا، آپ کے مقصد کو نقصان پہنچا رہا ہے۔ آپ کو اپنی زندگی میں خوشی اور آرام کو ختم نہیں کرنا بلکہ اسے صحیح جگہ دینی ہے۔ برج ثور کا پیسے سے قدرتی تعلق ہے، لیکن اگر آپ پیسے کو صرف خوف سے جوڑیں گے تو بے چینی بڑھے گی، اور اگر لالچ سے جوڑیں گے تو حد سے زیادہ وابستگی پیدا ہوگی۔ پیسے کو ہمیشہ صحیح عمل اور خدمت سے جوڑیں تاکہ وہ دوسروں کو فائدہ پہنچانے کا ذریعہ بنے۔ اپنے اندر موجود ضدی پن کو عزم اور ہمت میں تبدیل کریں۔ اپنے اندر یہ عہد کریں کہ میں اپنی غلطی اور غلط عادتوں یا اپنی انا کے لیے ضد نہیں کروں گا، بلکہ اب میں اپنے صحیح اہداف اور روزمرہ کے عمل پر ضد کروں گا۔ میری ضد ہے میرے اہداف کی حفاظت کرے گی، میری تساہل کی نہیں۔ انسان کو نتائج یا پھل کی پرواہ کیے بغیر اس سے وابستگی چھوڑ کر اپنے فرائض اور صحیح اعمال کو مسلسل انجام دینا چاہیے، کیونکہ جو انسان پھل کی فکر کیے بغیر عمل کرتا ہے وہ زندگی کی بلند ترین حالت کو پا لیتا ہے۔ برج ثور کی سب سے بڑی ہی نتائج پیسے، آرام اور ماضی سے حد سے زیادہ وابستگی ہے۔ آپ تبدیلی کم کرتے ہیں لیکن سیکیورٹی کی فکر زیادہ کرتے ہیں۔ ہنر کم بناتے ہیں لیکن آمدنی کی فکر زیادہ کرتے ہیں۔ فکر کو عمل میں بدلو۔ اگر پیسے کی فکر ہے تو ہنر سیکھنے پر کام کریں، اگر صحت کی فکر ہے تو جسمانی حرکت پر کام کریں، اور اگر مستقبل کی فکر ہے تو آج کی بنیاد مضبوط کرنے پر کام کریں۔ روزانہ صبح اٹھ کر خود سے پوچھیں کہ آج میرا بنیادی عمل کیا ہے، میرا جسمانی عمل، میرا مالیاتی عمل اور میرا ہنر کا عمل کیا ہے، اور ان پر چھوٹی ہی صحیح لیکن روزانہ پیش رفت کریں۔ آخر میں خود کو بہتر بنانے کے لیے کچھ عملی اقدامات کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ پہلا اقدام یہ ہے کہ جمعے کے دن، جو کہ آپ کا سیارہ زہرہ کا دن ہے، اسے صرف تفریح کا دن نہ بنائیں، بلکہ اس دن اپنے کپڑے، اپنے گھر، اپنے جسم اور اپنے خیالات کو صاف اور پاکیزہ رکھیں۔ دوسرا اقدام یہ ہے کہ چونکہ برج ثور کا تعلق خوراک اور وسائل سے ہے، اس لیے ہر ہفتے کسی نہ کسی ضرورت مند انسان کو کھانا یا راشن فراہم کریں۔ تیسرا اقدام اپنی زبان اور گفتگو پر ڈسپلن قائم کرنا ہے۔ کم بولیں لیکن سچا اور میٹھا بولیں۔ آپ کی گفتگو سے کسی کو چوٹ نہیں پہنچنی چاہیے۔ چوتھا اقدام یہ ہے کہ روزانہ 20 منٹ جسمانی ورزش یا چہل قدمی لازمی کریں، کیونکہ اگر آپ کی توانائی جسم میں اٹکے گی، سستی بنے گی، بیماری بنے گی، اور اگر چلے گی تو طاقت بنے گی۔ پانچواں اقدام یہ ہے کہ ہمیشہ کام پہلے اور آرام بعد میں قانون بنائیں، اور ہر جمعے کو 10 منٹ نکال کر ان تمام نعمتوں کا شکر ادا کریں جو کائنات نے آپ کو دی ہیں۔ یاد رکھیے، برج ثور کی کامیابی کبھی شور مچانے والی نہیں ہوتی، یہ بہت خاموش اور پرسکون طریقے سے آتی ہے، لیکن جب آتی ہے تو صدیوں تک ٹکتی ہے۔ آپ کا ہدف دنیا کو دکھاوا کرنا نہیں بلکہ اپنی زندگی میں حقیقی اصول لانا ہے۔ آپ کو بھاگنا نہیں ہے بلکہ بنانا ہے، آپ کو لڑنا نہیں ہے بلکہ ٹکنا ہے، اور آپ کو جلدی نہیں بلکہ گہرائی چاہیے۔ جب آپ اپنی آرام پسندی کو نظم و ضبط میں بدلیں گے اور اپنی ضد کو عزم میں تبدیل کریں گے تو آپ ایک ایسا جیون بنائیں گے جو صرف چمکے گا نہیں بلکہ ہمیشہ قائم رہے گا۔ ویڈیو کے نیچے کمنٹ میں ضرور لکھیں کہ آپ اگلے 12 مہینوں میں اپنا کون سا لائف ایسٹ بنانے جا رہے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔